बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। सुप्रीम कोर्ट से 4 बड़ी खबरें आपके सामने रखनी है और उसमें एक तो फौजी अदालतों वाला केस है जो चल रहा है, और उससे हट के जस्टिस मंसूर अली शाह साहब से मुतल्लिक है, और एक सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के जो सेक्रेटरी हैं उनके मुतल्लिक खबर है, और फिर लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने एक दरखास्त दायर की है, उससे मुतल्लिक आपको खबर देनी है। अब आगाज कर लेते हैं। सबसे पहले जो आईनी बेंच के सामने फौजी अदालतों वाला मामला चल रहा है उसके हवाले से फिर बाकी बात उसके ऊपर कर लेते हैं। एक तो जो फौजी अदालतों के हवाले से कल पंजाब हुकूमत से जवाब तलब किया गया था, जब वहां पे हफीजुल्लाह न्याजी साहब ने बताया था कि जो जेलों में मुंतकिल किए गए अफराद हैं उनके साथ वैसा ही सलूक हो रहा है जैसे फौजी अदालतों में हो रहा था या फौजी हिरासत के अंदर हो रहा था। तो जनाब जो सजा पाने वाले बताया गया है जी 28 में से जो 27 लोग हैं वो पंजाब की जेलों में हैं, और जी उनको दिन में 3 मरतबा गर्म और मयारी खाना दिया जाता है, बिस्तर और कंबल भी दिया जाता है। मुलाकात के अलावा अहले खाना खाना, फल और दीगर अशिया भी लेकर जा सकते हैं, और ये पंजाब हुकूमत की जानिब से जो रिपोर्ट है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जो है वो आज जमा करवाई गई है। ज़ाहिर है हुकूमत तो यही कहेगी कि हमने बहुत ही अच्छे तरीके से, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने आज एक और मामला भी उठाया कि ये जो 9 मई के सजा याफ्ता लोग हैं उनकी नकलो हरकत में उनको कितनी आज़ादी है, उसके मुतल्लिक एक बार फिर उन्होंने रिपोर्ट मांगी है। असल में हुआ ये कि आज जब ये समाअत हो रही थी तो उस दौरान बहुत दिलचस्प मुकालमा हुआ, और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि मैं भी 14 रोज जेल में रहा हूं। सुबह नमाज के बाद बाहर छोड़ दिया करते थे, कुछ कैदी खेल वगैरह भी खेलते थे। तो जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने मंदोखेल साहब को कहा कि सिर्फ आपके लिए खुसूसी रियायत देते होंगे। तो एडिशनल एडवोकेट जनरल पंजाब ने कहा जी मैं और जस्टिस शाहिद बिलाल भी इकट्ठे जेल के अंदर रहे हैं। तो फिर जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने एडिशनल एडवोकेट जनरल पंजाब को कहा कि आप पुरानी बातें ना बताएं। तो उसके बाद एडिशनल एडवोकेट जनरल पंजाब ने कहा जी जेल में तमाम कैदियों को हुकूक मिलते हैं। तो फिर मुसरत हिलाली साहबा ने कहा कि कैदियों को बाहर निकलने दें, धूप लगवाने दें, इसमें मसला क्या है। तो एडिशनल एडवोकेट जनरल पंजाब ने कहा जी बाहर भी निकलने देंगे, तमाम जो कैदी हैं उनका ख्याल भी रखा जाएगा। तो इस सारे मामले के ऊपर जहां तक बहुत सारी बातें हुई, तो फिर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि किसी को कैदे तन्हाई में रखना खुद एक बहुत बड़ी सजा है और कोई 2 दिन अकेला कैद में नहीं रह सकता। तो उन्होंने अपनी जेल का हवाला दिया। फिर इससे याद आया जब इमरान खान ने काजी फायज ईसा को बताया था कि उनको कैदे तन्हाई में रखा जा रहा है, लेकिन उस वक्त काजी फायज ईसा ने कुछ नहीं किया था और उनका हाँ वो जाएगा ऑफिसर और चेक कर लेगा। अच्छा, इससे हट के फिर बड़े बुनियादी कुछ सवालात हुए हैं, जिसमें एक जस्टिस जमाल खान मंदोखेल का सवाल था कि सवाल ये है कि सिविलियंस का फौजी अदालतों में ट्रायल आखिर किस हद तक हो सकता है। फिर जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने कहा कि 5 रुकनी बेंच ने आर्मी एक्ट की कुछ दफात को कलअदम करार दिया है। अगर हम भी उन दफात को कलअदम रखें तो फिर तो सिविलियंस का फौजी ट्रायल हो ही नहीं सकता। फिर जैसे जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि चले ये तो हो रहा है ना कि ये जुर्म हो गया, फलां जुर्म हो गया, अगर कोई सोच रखता हो, किसी की कोई अप्रोच हो, तो क्या उस अप्रोच की बुनियाद के ऊपर भी उसका केस फौजी अदालतों के अंदर ही चलेगा। अब ये वो बड़े बुनियादी सवालात हैं जो आज अदालत के अंदर पूछे गए हैं। और उसके बाद जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने और जहां बहुत सारी बातें की, तो इस दौरान फिर जस्टिस मुसरत हिलाली ने गवाही दी, और उन्होंने इस हवाले से कहा कि जब वो चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट थी तो उस दौरान क्या हुआ। उन्होंने कहा कि ये जो फौजी अदालतों से सजा याफ्ता लोग होते हैं उन्हें आम तौर पे उनके करीब किसी को नहीं जाने दिया जाता। उनका कि मैं बतौर चीफ जस्टिस हाई कोर्ट उन मुजरिमों के करीब हाई सिक्योरिटी हिसार में गई थी, यानी बतौर चीफ जस्टिस भी मुझे ये उनके करीब नहीं जाने दिया गया, और इतनी सिक्योरिटी थी तो आम हाल या अहवाल क्या होता होगा। तो फिलहाल जो ये मामलात हैं वो चल रहे हैं। और इस हवाले से मैं आपको एक और बात बता दूं कि फौजी अदालतों में जो सिविलियंस का ट्रायल है उसके खिलाफ आज लाहौर में वुकला ने जीपीओ चौक के ऊपर एहतजाज किया है और अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया है। और सिर्फ यहां तक मामला नहीं है, बल्कि एक खबर दूसरी जो मैंने आपको देनी है वो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के जो सेक्रेटरी हैं सलमान मंसूर साहब, जो हाल ही में इलेक्शन जीत कर गए हैं, उन्होंने 26वीं आईनी तरमीम को कलअदम करार देने के लिए एक दरखास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी है, और यह कहा है कि जजेस की तादाद में इजाफा और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तरमीम भी कलअदम करार देने, और जो जजेस की तैनातियां 26वीं आईनी तरमीम के नतीजे में हो रही हैं उसको भी रोका जाए। अच्छा, मजे की बात क्या है, सुप्रीम कोर्ट बार के जो सदर हैं
وہ ظاہر ہے 26ویں آئینی ترمیم کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ جس گروپ میں ہیں، اعظم نذیر تارڑ، احسن بھون، وہ تو سارا اس گروپ کے ساتھ ہے، لیکن سپریم کورٹ بار کے جو سیکٹری ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ نہیں ہو سکتا۔ اچھا، ایک اور خبر اس سے جڑی ہوئی 26ویں آئینی ترمیم سے متعلق، لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن نے ایک درخواست دائر کیا، اور اچھا جو اس کو چیلنج کرنے والا معاملہ ہے تو لاہور ہائی کورٹ نے بھی اس کو چیلنج کیا ہوا ہے۔ کل آپ نے دیکھا کہ جوارس خواجہ صاحب نے کل پرسوں درخواست دائر کی اور آج سیکرٹری صاحب نے دائر کر دی، تو لاہور ہائی کورٹ نے جو سپریم کورٹ میں ایک 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف ایک متفرق درخواست دائر کی ہے، اس میں یہ کہا ہے کہ نہ صرف 26ویں آئینی ترمیم کو سماعت کے لیے مقرر کیا جائے بلکہ اس سماعت کو براہ راست نشر کیا جائے، اور کہا کہ جو کیس ہے وہ براہ راست عدلیہ کی آزادی اور بنیادی حقوق کا ہے۔ عدلیہ کی آزادی کا معاملہ براہ راست عوام کے بنیادی حقوق سے جڑا ہوا ہے۔ سپریم کورٹ ماضی میں بھی بنیادی حقوق کے جو کیسز ہیں وہ براہ راست نشر کرتی رہی ہے، عوام الناس کی آگاہی کے لیے عدالتی کارروائی کو نشر کیا جائے۔ اب دیکھنا تو یہ ہے کہ جنوری کے دوسرے ہفتے میں آپ نے کہا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کو آپ یہ کریں گے، اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ لائیو دکھائیں، تو ایک تو اس کو سماعت کے لیے مقرر کریں اور دوسرا اس کو لائیو بھی دکھائیں، تو پھر تو بات سمجھ آتی بھی ہے کہ آپ واقعتاً کچھ کرنا چاہتے ہیں۔ اچھا، ایک سپریم کورٹ سے اور بھی خبر ہے۔ سپریم کورٹ میں ایک سلیکشن اینڈ پروموشن کمیٹی ہے، اس کے سربراہ پہلے جسٹس منصور علی شاہ صاحب تھے، انہوں نے اس کے اوپر معذرت کی، ان کی معذرت کے بعد جسٹس جمال خان مندوخیل جو ہیں ان کو اس کمیٹی کا سربراہ بنا دیا گیا ہے۔ مندوخیل صاحب جو ہیں ظاہر ہے کہ وہ کیا کہتے ہیں کہ آج کل ان کے عروج کے اوپر ہے، ان کو ابھی حال ہی میں جو جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے رولز تھے وہ بھی بنانے کی کمیٹی ملی، اور مندوخیل صاحب آئینی بینچ کے اندر بھی ہیں، تو لگتا یہ ہے کہ مندوخیل صاحب ایک خاصے جو ہے وہ پسندیدہ قرار پا رہے ہیں۔ اچھا، اس سے ہٹ کے اب کچھ دو چار معاملات اور ہیں، اس میں ایک جو جی ایس کیو حملہ کیس ہے اس میں بتایا گیا جی عمران خان سمیت جو باقی ملزمان ہیں ان کا ٹرائل جی روزانہ کی بنیاد پہ 13 جنوری سے آگے بڑھایا جائے گا، اور جو راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت کے جج امجد علی شاہ ہیں انہوں نے آج سماعت میں بتایا ہے اور کہا ہے جی اب ہم اس کو روزانہ کی بنیاد کے اوپر آگے بڑھائیں گے۔ چلیں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ نے پہلے توشہ خانہ 2 فلاں وہ سارے چلا لیے ہیں، تو اب چونکہ آپ کو لگ رہا ہے کہ جس طرح عدالت نے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ضمانت والے کیس کے اندر توشہ خانہ 2 کا بیڑا غرق کر دیا اور بتایا کہ بھائی یہ انکوائری کا کیس تھا، اور انکوائری کے اوپر کیس کیسے بن سکتا ہے، تو ظاہر ہے وہ تو پتہ اڑ جانا ہے۔ تو اس لیے ایک تو جلدی سے اپنے ججز نئے لے کے آئیں تاکہ آپ کا مسئلہ حل ہو، اور نمبر 2 کوئی نیا کیس بنائیں، اس میں عمران خان کو سزا دلوائیں تاکہ جتنی دیر تک اس معاملے کو آپ لٹکا سکتے ہیں وہ معاملہ لٹک جائے تو ذرا آپ کے لیے آسانی ہوگی۔ لیکن اڈیالہ سے ایک بڑی خبر ہے، اور اڈیالہ سے خبر یہ ہے کہ چونکہ مذاکرات کو لے کے بڑا کچھ ہو رہا تھا کہ آیا مذاکرات ہوں گے نہیں ہوں گے، تحریک انصاف آگے بڑھے گی کہ نہیں بڑھے گی، جس طرح رات سے وزراء کہہ رہے تھے اور پھر ایون ان کے اپنے شیر افضل مروت بھی کہہ رہے تھے کہ عمران خان کے شاید اکاؤنٹ اس کی رکاوٹ بن گیا ہے، تو عمران خان نے ایک اور موقع مذاکرات کو دینے کا فیصلہ کیا ہے، اور ساتھ ہی انہوں نے اپنی پارٹی کو اور مذاکراتی کمیٹی کو یہ کہا ہے کہ آپ حکومت کے ساتھ جو مذاکرات ہے وہ جاری رکھیں، اور بیرسٹر گوہر کی عمران خان سے ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات کے بعد انہوں نے گفتگو کی ہے اور انہوں نے کہا کہ عمران خان نے مذاکرات جاری رکھنے کی ہدایت کی ہے، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا ہے کہ جو دونوں مطالبات ہیں وہ آپ تحریری طور پہ اگر حکومت کو دینا چاہتے ہیں تو وہ تحریری طور پہ دے دیں۔ اچھا، وہ تحریری طور پہ کیا مطالبات ہیں، اس میں ایک 9 مئی اور 26 نومبر کا جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ ہے، اور نمبر 2 جو ہے وہ جو سیاسی قیدی ہیں ان کی رہائی کا مطالبہ ہے۔ تو اب اگر وہ سیاسی قیدی ہیں، ایک تو آپ کو ماننا پڑے گا، آپ تو نہیں مان رہے تھے، آپ تو کہہ رہے تھے ہمارا ڈیو پروسیس ہے جی، ہمارا تو امریکہ برطانیہ سمیت سب کے سامنے آپ مانیں گے کہ ہاں جی بالکل یہ سیاسی قیدی ہے۔ جب سیاسی قیدی مان لیں گے تو پھر دنیا بھی اس کے اوپر آواز اٹھائے گی۔ اب آپ کی خواہش ہے کہ عمران خان کا نام اس میں ہونا چاہیے سیاسی قیدیوں کی لسٹ میں نمبر 1، تاکہ ہم کہیں دیکھیں جی عمران خان تو ہم سے رہائی مانگ رہے ہیں، تو کیا ہی ہو کہ تحریک عمران خان کہیں کہ میرا نام نہیں ہونا چاہیے، باقی اپنے تمام پولیٹیکل پریزنرز کا نام دے، وہ رہا ہو جائیں گے تو میری رہائی بھی ہو جائے گی، تو پھر آپ کو کیسا لگے گا؟ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔